बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल में मैं हूं जवाद कमाल। मकबूजा कश्मीर के मजलूम, निहत्ते और मासूम शहरियों से इजहार यकजहती के लिए पाकिस्तान की जानिब से आज एक इंतहाई अहम कदम उठाया गया। मकबूजा कश्मीर को पाकिस्तान के सियासी नक्शे का बाकायदा तौर पर हिस्सा बना दिया गया। इसकी वफाकी काबीना की जानिब से मंजूरी दी गई और कल भी 1 मिनट की खामोशी पाकिस्तान की जानिब से मकबूजा कश्मीर के अवाम के लिए इख्तियार की जाएगी, क्योंकि आज से 1 बरस कबल भारत की जानिब से आर्टिकल 370 और 35A का नफाज जो मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारत की जानिब से किया गया था, भारतीय पार्लियामेंट ने इन आर्टिकल्स की मंजूरी दी थी, जिसके बाद अगर ये कहा जाए कि एक पूरे मकबूजा कश्मीर को ओपन एयर जेल में तब्दील कर दिया गया तो बेजाना होगा। और इस जानिब इशारा आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने भी दिया। उन्होंने कहा कि जो मकबूजा कश्मीर है, इस पूरे कश्मीर को भारत की जानिब से जेल बना दिया गया है। 6 लाख से ज़ायद भारतीय फौज है जो कश्मीरियों पर मुसल्लत है और इसके अलावा भारत के साथ हर तरह के इक़दामात पुरअमन इक़दामात करके देखे, हर तरह की भारत को डायलॉग की ऑफ़र करके देखी, मगर भारत की जानिब से कोई मुस्बत पैगाम नहीं मिला है। और अब पाकिस्तान की जानिब से जब आर्टिकल 370 और 35A का निफाज किया गया, भारत ने किया तो कश्मीर में, उसके बाद पाकिस्तान की जानिब से आलमी सतह पर इस मामले को बहुत ज़्यादा उठाया गया। आलमी सतह पर आलमी ज़मीर को झंझोड़ने की कोशिश की पाकिस्तान की जानिब से, सिफारती सतह पर, खारजी सतह पर। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन का जो सबसे बड़ा फोरम है, वहाँ पर भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने इस अहम मामले को उठाया। अब सवाल ये पैदा होता है कि आज मकबूजा जम्मू कश्मीर के नक्शे को पाकिस्तान का बाकायदा तौर पर हिस्सा बनाना, सियासी नक्शे का हिस्सा बनाना, इसको अक़वाम मुत्तहिदा में पेश करने का फैसला करना, इसके बाद पाकिस्तान की जिम्मेदारी अब मजीद कितनी बढ़ गई है। पाकिस्तान मकबूजा जम्मू कश्मीर के अवाम के लिए जो कोशिशें, जो काविशें कर रहा है, वो किस हद तक कारगर साबित हो रही हैं। आलमी दुनिया भारतीय मईशत को, भारत की बड़ी मार्केट को आखिर कब तक देखता रहेगा। ये जो एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, ये कब तक आड़े आता रहेगा, कब तक इंसानी जानों पर भारत के लिए आलमी दुनिया पैसे को तरजीह देती रहेगी। और वहां पर कश्मीर में जिंदगी सिसक रही है। मासूम बच्चों के सामने उनके बाप दादाओं, गुज़िश्ता दिनों जो एक इंदोनाक वाक़या पेश आया था कि एक मासूम बच्चे के सामने उसके दादा को शहीद कर दिया गया था, ये कब तक कश्मीर में होता रहेगा। पाकिस्तान अपनी जिम्मेदारी किस हद तक निभा रहा है, इस पर प्रोग्राम में आज बात करेंगे। और प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे कि ये जो नक्शे को, मकबूजा कश्मीर को हिस्सा बनाना पाकिस्तान का, ये क्या पाकिस्तान अपनी पॉलिसी तब्दील कर रहा है आने वाले दिनों में। हमने अमन की पॉलिसी तो बरकरार रखी, लेकिन इसके साथ साथ जो पाकिस्तान की स्ट्रेटजी है वो अब आने वाले दिनों में क्या एग्रेसिव होने जा रही है, और अगर नहीं होने जा रही तो हर अमन के जवाब में भारत की जानिब से जो जारियत की जाती है तो पाकिस्तान उसका जवाब तो भरपूर देता है। लेकिन पाकिस्तान अब अमन की पॉलिसी को क्या ऐसा नहीं है कुछ अरसे के लिए तर्क करके एग्रेसिव स्ट्रेटजी को अपनाए, और आने वाले दिनों में पाकिस्तान अपनी जो काविशें हैं इनमें किस हद तक मजीद इजाफा कर सकता है, इस पर प्रोग्राम में बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। और ब्रेक के बाद बाकायदा तौर पर अपने मेहमानों का तारुफ करवाऊंगा। वेलकम बैक। डिस्कशन का बाकायदा आगाज़ करने से पहले अपने मेहमानों का तारुफ करवाऊंगा। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार असद महमूद साहब ने। आपका बहुत बहुत शुक्रिया असद महमूद साहब अपना कीमती वक्त देने के लिए। और इस्लामाबाद स्टूडियो में ही हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार जान अचकज़ई साहब ने। सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। असद महमूद साहब आपसे आगाज़ करूँगा। अब मकबूजा जम्मू कश्मीर को पाकिस्तान ने अपने सियासी नक्शे में शामिल कर लिया, कितनी जिम्मेदारी हमारी मजीद बढ़ गई है इसके बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप ये कह सकते हैं कि जो इल्लीगल ऑक्युपाइड कश्मीर है इंडिया की तरफ से, वो तो बेसिकली है ही हमारा हिस्सा। और ये ज़रूर मैं मेरा ख्याल इस हुकूमत को अप्रिशिएट करूँगा कि उन्होंने एक बेहतर फ़ैसला किया। वाई बिकॉज वन हैज़ टू बी वेरी क्लियर कि जी आपका एक्चुअली नक्शा कौन सा है। मेरा ख्याल है अब वो वक्त आ गया है कि जहाँ पर इंडिया के साथ सारे ममालिक को अपने नक्शे ठीक कर लेने चाहिए। इसका ये शुरुआत तो आप कह सकते हैं कि नेपाल ने की, और नेपाल ने अपनी
پارلیمنٹ سے باقی ساری جگہوں سے اپروو کرا کے اس کو اب تو پوری دنیا میں کر دیا. اینڈ لائک وائز یہ جو آج کا یہ ایکشن ہے میں سمجھتا ہوں کہ بڑا ہی سگنیفیکنٹ ہے. وائی اٹ از سو؟ بیکاز آپ چاہے جیسا بھی لے لیں 1947 کا آپ اوکے جی انڈیا پاکستان کا ایک لحاظ سے علیحدہ ہونا اس ریجن کے اندر سے، اوکے برٹشرز کا نکلنا اور پھر کشمیر کو ایک لحاظ سے چھوڑ دینا. اور آپ دیکھیے کہ پچھلے آلموسٹ کوئی 73 ایئر سے جو یہ سلسلہ بنا ہوا ہے اس ریجن کے اندر، تو اس کا آپ کہیں نہ کہ اس کو کلمنیشن پہ تو آپ نے لے کے جانا ہے. آپ اس سچویشن کے اندر ساری زندگی تو نہیں رہ سکتے. اور لائک وائز میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو فیصلہ ہے کہ نقشہ انہوں نے ایشو کیا اور نقشے کے اندر اس کو بالکل پاکستان کا یہ حصہ ہے، اس میں کسی کو کوئی شک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور بالکل یہ ٹھیک فیصلہ کیا ہے. ہم پورے پاکستانی اس حکومت کے ساتھ ہیں، ہم بڑا خوشی اس کے اندر محسوس کر رہے ہیں. اور وہ جو ایک جس کو کہتے ہیں نا ایک کرنٹ ایک سرج جو ہے جو کہ آپ بھیجنا چاہ رہے تھے انڈیا کے اندر، وہ آپ نے بڑا کلیئرلی ایک لحاظ سے بھیج دیا. ناٹ اونلی دس، بیکاز آج تو سری نگر کے بورڈ آپ کو اسلام آباد کے اندر بھی نظر آ رہے ہیں. وائی؟ بیکاز دس از واٹ دی بلانگنگ وی ہیو ود کشمیر ود سری نگر، کہ یہاں سے وہ روٹ جاتا ہے. اٹ از پارٹ آف پاکستان اینڈ ناٹ پارٹ آف انڈیا، جس کو وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارا یہ اٹوٹ انگ ہے. یہ کون سے اٹوٹ انگ کی یہ بات کرتے ہیں؟ اور ایک کشمیر کو انہوں نے زخمی کر دیا، خون و خون کر دیا ہے. اور ناٹ نو اسپیشلی 90 سے، اور اس کے بعد بھی دیکھ لیں اس سے پہلے بھی جو سچویشن آپ کو کشمیر کے اندر نظر آتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اٹ از ایکشن ویل ٹیکن، اور بالکل اس کو اسی طرح ہے. اب یہ کوئی چھوٹا کام نہیں ہے جس کو آپ کہیں کہ یہ صرف اچھا جی نقشے کے اندر اس کو شامل کر دیا. آپ اس کو یہ پوری دنیا کے اندر آپ نے بھیجنا ہے، یونائٹڈ نیشن کے اندر ایک لحاظ سے آپ نے بھیجنا ہے، آپ نے اپنے نصابی کتب کے اندر شامل کرنا ہے. اور اگر آپ کو یاد ہوگا بہت سارے اوکیزنز ایسے تھے کہ جہاں پر ایون پاکستان کے اندر بھی کچھ لوگ ایسے تھے کہ جنہوں نے اس کے اندر وہ شرارت کرتے تھے، اور ایسا ہوتا تھا کہ جیسے کشمیر کا کچھ پورشن غائب کر دیا کرتے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری حکومت نے ایک بڑا سین ایکشن کیا ہے. یہ بالکل اس کو اسی طریقے سے ہی ہونا چاہیے تھا. دس از دی بگننگ آئی وڈ سے، جو کہ جولائی 16 کے اندر جو برہان مظفر وانی نے شہادت دی، اور اس سے پہلے کی جو شہادتیں ہیں 1 لاکھ سے زائد کشمیری شہید ہو چکے ہیں اس اپنی جد و جہد کے اندر کہ وہ کسی صورت بھی انڈیا کے ساتھ نہیں رہ سکتے. اور آپ امیجن کرو جواد صاحب کہ 1 سال ہو گیا انہوں نے فوجی محاصرہ کیا ہوا ہے. یہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم بہت بڑی ایک تو پروفیشنل فوج ہیں، 79 لوگوں کا انہوں نے 80 لاکھ لوگوں کا 9 لاکھ فوج نے پچھلے 1 سال سے ان کو فوجی محاصرے کے اندر رکھا ہوا ہے. لک ایٹ اٹ، مطلب کین یو امیجن آل دیز تھنگز ان 21st سینچری کی آپ یہ بات کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں ہم دنیا کی بہت بڑی جمہوریت ہیں. کیا یہ جمہوریت میں یہ سارے کے سارے اس طریقے سے ہوتا ہے؟ کیا اپنی اقلیتوں سے اس طرح سلوک روا رکھتے ہیں؟ اور ان کے سارے پچھلا ذرا ماضی تو دیکھیں، جواہر لال نہرو کے ان کے پرومسز دیکھیں، کشمیری قیادت کے ساتھ کشمیری لوگوں کے ساتھ کیا کیا انہوں نے وعدے کیے. وائی؟ بیکاز یہ بیسیکلی منافقت تھی ان کی، یہ جھوٹے لوگ تھے، یہ ڈیسیٹ کیا انہوں نے کشمیر کے لوگوں کو اور پوری دنیا کو یہ ڈیسیٹ کرتے چلے آ رہے. یہ تو اب ساری دنیا کے سامنے آ کے کھلے ہیں کہ دس از ایگزیکٹلی واٹ انڈیا از، اور یہ وہ انڈیا ہے جس کو نریندر مودی میں سمجھتا ہوں کہ لیڈ کر رہا ہے، اپنی شیطانی ٹرائکا کے ساتھ لیڈ کر رہا ہے. یہ وہ انڈیا ہے. اٹ واز ناٹ دیٹ انڈیا جس کو سیکولر ہونے کی یہ بات کرتے تھے اور کہتے تھے ہم بہت بڑا جمہوری ملک ہے. بہت انہوں نے پوری دنیا کو آپ سمجھتے ہیں کہ انڈیا بیچ لیا، جمہوریت اپنی بیچ لی. بالکل. آج پرائم منسٹر صاحب نے بھی یہی کہا کہ اب سیکولر بھارت نہیں رہا بلکہ RSS کے نظریے پر چل رہا ہے بھارت. اچھا جی صاحب، کتنا کلیئر میسج دیا بھارت کو موجودہ حکومت نے اس اقدام کے بعد؟ یہ ایک تاریخی قدم ہے کہ پاکستان نے اپنا سیاسی میپ یا نقشہ جو ہے واضح کر دیا ہے. پہلی دفعہ پاکستان کی ایک حکومت نے یہ قدم اٹھایا ہے. ہمیں پہلے ہی یہ قدم اٹھانا چاہیے تھا. ماضی کی حکومتوں نے، نیپال نے فیصلہ کیا، ہندوستان نے مارچ میں فیصلہ کیا، اور اب ہم فیصلہ کرنے جا رہے ہیں. یقیناً ایک تاریخی قدم ہے اور اس کے لیے یقیناً عمران خان کی حکومت کو کریڈٹ جانا چاہیے. اب ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ آگے ہم کیا کریں گے، کیونکہ یہ پہلا قدم ہے آگے جانے کے لیے. آگے جانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم کیا اسی سٹیٹس میں آزاد جموں کشمیر کو رکھیں گے، کیا گلگت بلتستان کو بھی اسی انتظامی حیثیت میں یا کانسٹیٹیوشنل پوزیشن میں رکھیں گے، یا ہم ایک قدم آگے بڑھیں گے وہ بھی فارملی پاکستان کا حصہ بنے گا. 2 باتیں کلیئر ہیں. جو پاکستان اور ہندوستان کے درمیان شملہ معاہدہ تھا وہ ختم ہو چکا. 5 اگست کے بعد ہندوستان نے اس کو بریک کیا تھا، لہٰذا ہم اس کا پابند نہیں رہے. UN ریزولوشن کی جہاں تک بات ہے، ہماری اخلاقی
पोजीशन तो बहुत मजबूत है, लेकिन कानूनी एतबार से यूएन एक डेड बॉडी है, यूएन जो है वो एक कठपुतली है। अब यूएन के लिए वेट करना, इंतजार करना कि वो हमारे लिए कश्मीर के मसले को उजागर करते रहेंगे, एक सियासी बयानी की हद तक तो ठीक है, लेकिन हमने मकबूजा कश्मीर के लिए आगे जाके फ्रंट पे खेलना है। इसके लिए 1000 ऑप्शंस हो सकते हैं। क्या आइंदा हमारी हुकूमत, ये हुकूमत और आने वाली हुकूमतें क्या फैसला करने जा रही है? ये एक तारीखी मोड़ है कि हम इस वक्त हम कश्मीरियों को भी एक पैगाम दें कि आपकी ये जदोजहद आज़ादी में आप अकेले नहीं हैं और हम हर हद तक जाने के लिए तैयार हैं। ये बुनियादी सवाल है जो पाकिस्तान की सियासी क़यादत, अपोजिशन, पाकिस्तान की जो पाकिस्तानी कौम है, उन्होंने ये फैसला करना है। ये पहला कदम है, तारीखी है, लेकिन अब हमने आगे बढ़ना है और आगे बढ़ने के जो भी ऑप्शंस हैं उसको टेबल पे रख के हमने थ्रेड बार डिस्कस करना है, ताकि हम एक ऐसा कश्मीर पॉलिसी दें कि वाकई मीनिंगफुली हम जो कश्मीरियों की इस वक्त हालत है उसको बदल देने में पाकिस्तान अपना कलीदी किरदार अदा करे। ठीक, असद महमूद साहब, सिफारती और खारजी महाज पर तो मौजूदा हुकूमत जो इक़दाम कर रही है, इस पर मैं अलग से बात करूंगा, लेकिन पहले बात करना चाहूंगा ये जो अब इक़दाम पाकिस्तान की जानिब से आज उठाया गया, क्या ये इस जानिब इशारा नहीं कर रहा कि पाकिस्तान अपनी पॉलिसी बदल रहा है, डिफेंसिव से एग्रेसिव मूड की तरफ आ रहा है? क्योंकि जब जब पाकिस्तान ने भारत की जानिब अमन के लिए हाथ बढ़ाया, भारत की जानिब से उसका उलट ही जवाब मिला, उसका मनफी जवाब मिला, तो क्या पाकिस्तान भी अब एग्रेसिव स्ट्रेटेजी की तरफ जा रहा है? बिल्कुल, मैं समझता हूं कि आपको एग्रेसिव स्ट्रेटजी की तरफ, एक प्रोएक्टिव पॉलिसी की तरफ और आपको एक बेहतर इनिशिएटिव लेने की तरफ हमें बहुत पहले जाना चाहिए था। और अगर आपको याद हो, मैं और आप इससे पहले भी डिस्कशन करते रहे कि भी इससे माजी की जो हुकूमतें थी उन्होंने बड़ा पेसिमिज्म एक्चुअली पाकिस्तान के अंदर फैलाया, बड़ा एक लिहाज से डिफेंसिव एटीट्यूड आपने देखा। आप यकीन मानिए 2001 से लेके इवन 2020 तक की बात करें, आपको आपके पड़ोसी मुल्क इंडिया ने जिस तरीके से दहशतगर्दी आपके मुल्क के अंदर बर्पा किए रखी, जैसे उसने पाकिस्तान को ब्लीड किया, 75,000 जानें हमारी गई हैं इस दहशतगर्दी की जंग के अंदर। आप यकीन करें कि पाकिस्तान ब्लीड कर रहा था, पाकिस्तान के अंदर आए दिन दहशतगर्दी, धमाके, खुदकुश धमाके, सारा कुछ हो रहा था। और इंडिया के अंदर वो सनती सरगर्मियां जारी हैं, IPL आप देखते थे तो वो जारी है और बड़ा तरक्की एक लिहाज से आपको करता हुआ नजर आता था। और देखिए उन्होंने अपना नैरेटिव को प्रोपेगेट किस तरीके से किया अगेंस्ट पाकिस्तान कि पूरी दुनिया के अंदर उन्होंने ऐसा वो सिलसिला किया कि जैसे जी यानी दहशतगर्दी का शिकार भी पाकिस्तान है और पाकिस्तान ही दहशतगर्दी का मंबा है। और वो तो आप ये बिल्कुल मैं इस गवर्नमेंट को क्रेडिट दूंगा कि ये जब से आए इनको बहुत लोगों ने तनकीद का निशाना बनाया, लेकिन दे हैव बीन वेरी क्लियर ऑन कश्मीर। आप अपने प्राइम मिनिस्टर की तकरीर पिछले साल की देखें, उनके ट्वीट्स को देखें, उन्होंने किसी तरह का कोई लाग लिहाज मुरव्वत किसी तरह का सिलसिला कोई कुछ नहीं किया। गॉन आर द डेज कि जी वो नरेंद्र मोदी सिटिंग इन काबुल, उनको कहा जी कि आप इधर आ जाइए, हमारा फैमिली फंक्शन है, आपको वीजे शीजे की किसी तरह की कोई जरूरत नहीं है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर उनके साथ नहीं बैठा हुआ। अब वो दिन सारे मैं समझता हूँ कि गुजर चुके हैं। और बिल्कुल मैं समझता हूँ कि नाउ इज द टाइम कि जहां पे हमें सारी चीजों को रिविजिट करने की जरूरत है, हमें ये नैरेटिव बिल्ड करने की जरूरत है। यहां पर ना जवाब एक मैं आपसे अर्ज करना चाहूंगा, आप याद रखिए 71 के अंदर जब उन्होंने पाकिस्तान को 2 लाख किया, आधा किया, तो इंदिरा गांधी ने जो प्ली ली थी, शी सेड कि नहीं, भारत के पड़ोस के अंदर, इंडिया के पड़ोस में, ईस्ट पाकिस्तान के अंदर इंसानी हुकूक की बहुत खिलाफ वर्जियां हो रही हैं, वहां के लोगों के साथ बड़ी ज्यादती हो रही थी और हमारे लिए बड़ा मुश्किल था कि हम सुकून और चैन से बैठते। उन्होंने किया क्या, 1.5 से 2 लाख मुक्ति बहानी के लोगों को तैयार किया, 4.25 लाख की फौज, 4400 किलोमीटर की बॉर्डर ईस्ट पाकिस्तान पे चढ़ाई कर दी। और जब उसके अंदर वो कामयाब हुए तो उन्होंने कहा जी कि 2 कौमी नजरिए को हमने खलीज बंगाल के अंदर दफन किया। क्या उस वक्त उनकी पॉलिसी ऐसी नहीं थी कि बड़ी, यानी तब से लेके आज तक उनकी पॉलिसी तो बड़ी प्रोएक्टिव, बड़ी जारहाना एक रही है, बड़ी बड़ी अग्रेसिव पॉलिसी रही है टुवर्ड्स पाकिस्तान। और हमारी ऐसा लगता था पाकिस्तान कि हमारे लोग बैठे हुए हैं अपीसमेंट के लिए बैठे हुए हैं, उनको प्लीज करने के लिए बैठे हुए हैं। जी बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट आया। अब अचकजई साहब से भी इसका जवाब लेना है, लेकिन मुझे ब्रेक पर जाना है। ब्रेक के बाद जान अचकजई साहब लेंगे, एग्रेसिव पाकिस्तान मूड पर अब जा रहा है या नहीं जा रहा, और मजीद पाकिस्तान को मकबूजा जम्मू कश्मीर के आवाम के लिए क्या करना चाहिए, एक ब्रेक के बाद पर बात करेंगे।
ویلکم بیک. بریک سے پہلے ہم نے جان اچکزئی صاحب کے لیے سوال چھوڑا تھا کہ پاکستان کیا اب اپنی پالیسی بدل رہا ہے، ڈیفینسو سے اگریسو موڈ کی طرف آ رہا ہے؟ کیونکہ اسد محمود صاحب نے بتایا کہ بھارت کی پاکستان کو لے کر پہلے دن سے ہی اگریسو پالیسی ہے، تو کیا پاکستان کو بھی اب اس طرف آنا چاہیے یا آ رہا ہے پاکستان؟ اچکزئی صاحب دیکھیے پاکستان کے پاس آپشنز بہت کم رہ گئے ہیں. کائنیٹک آپشن کے علاوہ باقی تمام راستے کھلے ہیں جس پہ پاکستان کھیل رہا ہے. ریسنٹلی آپ نے دیکھا جو اسٹریٹجک ڈیپتھ ہندوستان نے افغانستان میں بنایا تھا وہ تقریباً ختم ہونے جا رہا ہے. اسی طرح ایران کے ساتھ جو اسٹریٹجک گٹھ جوڑ تھا ہندوستان کا پاکستان کے خلاف اس کو بڑا دھچکا لگا ہے. بالخصوص چابہار کے حوالے سے جو ہندوستان کا ایک کردار رہا ہے اس کو بھی دھچکا لگا ہے. اس کے ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے جو دہشت گردی کے واقعات پاکستان میں ہوئے ہیں اس حوالے سے پاکستان نے بڑا دہشت گردی کے خلاف جو جنگ کیا ہے اس سے واقعات میں کمی آئی ہے. یہ بھی پاکستان کا ایک اسٹریٹجک رسپانس ہے کیونکہ ہندوستان اس وقت ایک ہائیبرڈ جنگ جو آپ ہر روز سنتے ہیں کر رہا ہے جس میں انفارمیشن پروپیگنڈا وارفیئر، اس میں آپ کے فالٹ لائنز کو مینوپولیٹ کرنا، یہاں پہ دہشت گردی کو پروموٹ کرنا، یہاں پہ سیکٹیرین ہیٹریڈ کو پروموٹ کرنا، یہ تمام ایسے ٹیکٹکس ہیں جو جن کے لیے ایک رسپانس کی ضرورت ہے اور پاکستان نے یہ رسپانس ماؤنٹ کیا ہے اور یہ ایک ایگریسو رسپانس ہے. لیکن ڈپلومیٹیکلی ابھی ہم نے آگے بڑھنا ہے کیونکہ پیسفل انگیجمنٹ کا فلسفہ ہندوستان کے ساتھ ختم ہو گیا ہے. ہم نے کوریڈور اوپن کیا، پرامن طریقے سے میسج دیا، انہوں نے سندھ میں بلوچستان میں نیا محاذ کھول دیا. ہم نے کوشش کی کہ کشمیر میں جو اس وقت اپرائزنگ ہے اس کے باوجود بھی ہم بائی لیٹرل لیول پہ ہندوستان کو انگیج کر سکے، لیکن انہوں نے ہندوستان میں دہشت گردی کا جال پاکستان کے خلاف بچھا دیا. اسی طرح یو این میں FATF کے ذریعے پاکستان کو بلیک لسٹ کرنے کے لیے ڈپلومیٹک آفینسیو ہندوستان نے لانچ کیا تھا. تو اب ہم نے دیکھنا ہے کہ اب کشمیر میں، مقبوضہ کشمیر میں ہر 3-4 دن تقریباً 20 سے زیادہ انڈین فوجی کشمیری کے ہاتھوں قتل ہو رہے ہیں. اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کائنیٹک آپشن کے علاوہ اور بہت سے آپشنز نے ہم نے اس پہ غور کرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے. مجھے بریک پر جانا ہے اچکزئی صاحب، میں آپ کا موقف یہیں سے دوبارہ کمپلیٹ کرواؤں گا کہ کتنا بڑا انیشیٹو ہے پاکستان کا یہ. اس کے علاوہ ہم بریک کے بعد بات کریں گے کہ پاکستان کی جانب سے کشمیریوں کے حق میں جو سفارتی اور خارجی پالیسی ہے یہ کس حد تک درست ہے اور اس میں مزید کس حد تک پاکستان کو تیزی لانی چاہیے. ایک بریک کے بعد اس پر بات ہوگی. ویلکم بیک. اچکزئی صاحب آپ کا موقف ایک بار پھر سے ادھورا رہ گیا تھا، میں چاہوں گا آپ اپنے اس موقف کو کمپلیٹ کریں. اس کے علاوہ ایک اور سوال میں ایڈ کر دیتا ہوں، سفارتی اور خارجی سطح پر جو پاکستان اقدامات کر رہا ہے اس میں مزید کتنی تیزی پاکستان کو لانی چاہیے؟ دیکھیے لداخ میں چین کی جو محدود سرگرمی تھی اس کے بعد ایک نئی حقیقت ہمارے سامنے آئی ہے. پاکستان کی حکومت اور اسٹریٹجک کمیونٹی پہ ایک پریشر بھی آیا ہے کہ ہم کس طریقے سے آگے بڑھیں گے، نان کائنیٹک بٹ آپریشنل لیول پہ ہم کس طرح رسپانس کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہندوستان کا رویہ تھا چائنا کے مقابلے میں اس سے ہم نے نئے نتائج اخذ کرنے ہیں. اب ہم نے یہ بھی دیکھا کہ امریکہ کی جو فقدان ہے لیڈرشپ کی اس نے پاکستان کے لیے نئے مواقع کریٹ کیے ہیں. ماضی میں جب بھی ہم ہندوستان کے ساتھ ایک کنفرنٹیشن کی صورت میں جاتے تو امریکہ کا ایک کردار نیگیٹو آ رہا تھا. اس وقت امریکہ تقریباً اس موڈ میں ہے کہ ان کی لیڈرشپ پیچھے ہٹ رہی ہے. تو کیا تھرڈ پارٹی بالخصوص چائنا جو اس وقت انگیج ہے ہندوستان کے ساتھ پوسٹ لداخ دنیا میں یا جنوبی ایشیا میں، ہمارے لیے نئی اپرچونٹی لے کے آیا ہے. اسی طرح رشیا کے ساتھ جو ہمارے بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں اس حوالے سے ایک موقع ہمیں ہاتھ آیا ہے ڈپلومیٹک. اور ایران کے چائنا کے ریلیشنز اور ایران اور پاکستان کے درمیان جو بڑھتی ہوئی انڈرسٹینڈنگ ہے، ہم اس طرف جا رہے ہیں کہ کیا ہم ہندوستان کی جو اس وقت ریشہ دوانیاں پاکستان کے خلاف اس پورے ریجن میں ہے اس کو کنٹین کرنے کے لیے نئے آپشنز ہمارے پاس آ رہے ہیں. اب حکومت نے اور ان کے جو بھی تھنک ٹینکس ہیں انہوں نے یہ سوچنا ہے کہ جو ماضی میں ہمارا ایک لوک وارم ایٹیچیوڈ تھا اس سے ہم آگے بڑھ کے فرنٹ پچ پہ کس طرح ہم کھیل سکتے ہیں. ایک ایگریسو پاکستان، ایگریسو کا مطلب ہے ایک رسپانسو پاکستان ہی کشمیر پالیسی جس کی کشمیر پالیسی ہو
वो वाकई पाकिस्तान का जो गोल है इस वक्त बिलखसूस मकबूजा कश्मीर में कश्मीरियों को पैगाम देने में वो मुआविन साबित होगा, क्योंकि अभी तक हमने पॉलिटिकल यकजहती पे ज़्यादा यकीन रखा है, डिप्लोमेटिक ऑप्शंस पे रखा है। अब अगर हम पोस्ट लद्दाख दुनिया में या जनूबी एशिया में नए ऑप्शंस क्रिएट करते हैं तो पाकिस्तान एक पोजीशन में आ गया है कि वाकई हम हिंदुस्तान को जवाब दे सकें। इस वक्त हिंदुस्तान तारीखी लिहाज से हर सतह पे वो तनहा हो गया है। जनूबी एशिया के ममालिक, मगरबी एशिया जिसमें अफगानिस्तान और ईरान भी शामिल है, और अमेरिका के साथ उनकी स्ट्रेटेजिक जो अलायंस है वो भी तकरीबन बैकफुट पे चला गया है। तो हिंदुस्तान इस वक्त वो जो ख्वाब था कि हिंदुस्तान प्लस जो है वो अब नहीं रहा, बल्कि एक आइसोलेटेड हिंदुस्तान है। पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप के लिए तारीखी मौका है कि हम किस तरीके से हिंदुस्तान के लिए वो कीमत बढ़ा सके जो उन्होंने पिछले तकरीबन एक दहाई में पाकिस्तान के लिए बढ़ाया है, चाहे वो बलूचिस्तान हो, चाहे वो हाइब्रिड वॉर की दूसरी शक्लें जो पाकिस्तान में अनफोल्ड हो रही हैं वो हों, ताकि पाकिस्तान एक वाकई एक ऐसे पोजीशन में आए कि हिंदुस्तान को जवाब मिल सके, और कश्मीरी जो इस वक्त जंग लड़ रहे हैं हिंदुस्तान की 1 मिलियन फौज के खिलाफ, वो वाकई ये अंडरस्टैंड कर सके कि दुनिया में अगर कोई हर हद तक जाने के लिए तैयार है तो वो पाकिस्तान है। ठीक। असद महमूद साहब, सिफारती खारजी मुहाज पर पाकिस्तान की काविशें आप समझते हैं काफ़ी हैं या इसमें मज़ीद तेज़ी लानी चाहिए, या मज़ीद क्या इक़दाम अब पाकिस्तान को करने चाहिए? मैं तो ये कहूँगा कि जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर की मैं आपको कैफियत बताऊँ, जो आप हिद्दत महसूस कर रहे हैं, ओके, राइट फ्राम कराची से लेके बिल्कुल आप नॉर्दर्न एरियाज़ के अंदर भी चले जाएं, यस, हर जगह पे आपको कश्मीर ही कश्मीर, कश्मीर के साथ जुड़े हुए मामले, और फिर जो कश्मीरियों पे रियासती जबर तशद्दुद हो रहा है, जो फ़ौजी मुहासरा है, जो इलीगल ऑक्यूपेशन है इंडियंस की, वो इस वक्त अंडर डिस्कशन है, और पूरे मुल्क के अवाम को आप अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ खड़ा हुआ देखते हैं। नो आई वुड से कि जो कुछ इस हुकूमत ने स्पेशली कश्मीरियों के लिए, और ये जब 5 अगस्त ऑनवर्ड पिछले 2019 से ले लें, वाकई पिछली हुकूमतों ने ऐसे नहीं किया था, लेकिन मैं ये भी कहूँगा कि पिछली हुकूमतों में भी इस तरह का सिनेरियो, इस तरह की सिचुएशन तो थी भी नहीं। अच्छा, एक और भी बड़ा इंटरेस्टिंग एक फिनोमेना है कि जी वो उन्होंने 35A को और 370 आर्टिकल को जो रिवोक कर दिया, और उसका जो स्पेशल स्टेटस था वो उसको ख़त्म कर दिया। अच्छा, ये तो पाकिस्तान, मैं आपसे ये अर्ज़ करूँगा कि राइट फ्रॉम द बिगिनिंग वी वर नॉट इन दिस फेवर कि जी वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो ऑलमोस्ट 90% तो काफ़ी दहाइयों से उन्होंने लागू किया हुआ था, ये इलीगल ऑक्यूपाइड कश्मीर जो इंडिया ने एक लिहाज से किया हुआ। एक तो ये बड़ा ज़रूरी पॉइंट है। अब जब उन्होंने वो सारा के सारा हटा दिया, अब तो ये आप कह सकते हैं कि माइट इज़ राइट इस पूरी खित्ते की सिचुएशन के अंदर आपको नज़र आता है। गलवान वैली की आप बात करें, आप लद्दाख पूरे की बात करें, आप LOC की आप एक लिहाज से बात करें, मैं समझता हूँ कि इट इज़ अपॉर्चुनिटी को तो साइड पे करें। बात यह है कोई फ़र्क नहीं है पाकिस्तान, कश्मीर, कश्मीर और पाकिस्तान के अंदर, हम सारे पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, और हम कहते हैं कि हम सारे कश्मीरी हैं। और वो जो कश्मीर में वहाँ पे लोग मौजूद हैं, उनके जब हमारे भाई बहन वो बच्चे शहीद होते हैं ना, तो उनको पाकिस्तानी कफन के अंदर लपेट के वो दफन करते हैं, वो उनकी रग रग के अंदर ये पाकिस्तान मौजूद है। तो ये कुछ चीज़ें बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। हमने इंडिया के साथ अगर इससे पहले 3 जंगें की हैं, पाकिस्तान को अगर इंडिया ने ब्लीड किया है, इट इज़ बेसिकली फॉर कश्मीर। हम कश्मीर के साथ शुरू दिन से खड़े हैं, कश्मीर पे हमारा जो मौक़िफ़ है बिल्कुल ठोस, वाज़े और क्लियर है, और उसके अच्छा, असद महमूद साहब, मौजूदा हुकूमत का ये कहना है कि हमने हमारे जो इक़दामात हैं वो ऐसे हैं कि भारत अब खित्ते में तन्हा हो गया, क्या दुरुस्त दावा है हुकूमत का? अच्छा, वो तो हुआ ये है कि बिल्कुल एक गवर्नमेंट ने भी एक बड़ी, मैं समझता हूँ कि बेहतर एक प्रोएक्टिव अप्रोच के साथ चले। अब जब प्रोएक्टिव अप्रोच के बाद आप उसको जब एग्रेसिवनेस के अंदर तब्दील करते हैं, नो दिस इज़ द टाइम कि जहाँ पर अब आपको बहुत बेहतर इक़दाम करने की ज़रूरत है। देखिए, जब किसी भी मुल्क की जो लीडरशिप है ना वो इनसेन होती है, लाइक इन इंडिया, मोदी को ले लें, अमित शाह को ले लें, अजीत डोवल को ले लें, जब इस तरह की शैतानी ट्राका किसी मुल्क को रूल करेगी तो यू कैन मेक आउट किसी तरह की चीज़ें निकलनी हैं। और इट इज़ नॉट ओनली आप इलीगल ऑक्यूपाइड कश्मीर की आप बात करते हैं, आप इसकी खालिस्तान की बात कर लें, आप विद इन इंडिया देख लें, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट की आप बात कर लें, उसके बाद जो नेशनल रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है आप उसकी बात करें जो उन्होंने पूरे इंडिया के अंदर लागू करना चाह रहे थे। अच्छा, फिर साथ ही पड़ोसी ममालिक, एक हर एक का नाम ले लें,
سری لنکا، نیپال، بھوٹان، بنگلہ دیش، کوئی ایک ایسا ملک ہے جس کے اندرونی معاملات کے اندر اس انڈیا نے مداخلت نہیں کی؟ اینڈ ناٹ نو، یہ تو کئی دہائیوں سے شروع تھا. تو بیسیکلی یہ بہت سارے انڈیا نے گھڑے مختلف ممالک اپنے جو پڑوسی تھے جن کے ساتھ آپ کو بہتر طریقے سے رہنا چاہیے تھا، اور اب تو بھارت ترکی کے اندرونی معاملات میں بھی مداخلت کا سوچ رہا ہے. خود دفن ہونے جا رہے ہیں. اچھا صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ بھارت واقعی میں عالمی سطح پر تنہا ہوتا جا رہا ہے؟ ویسے موجودہ حکومت کا موقف ہے ہمارے اقدامات کے باعث ایسا ہو رہا ہے، کیا درست موقف ہے؟ دیکھیے کافی حد تک یہ بات صحیح ہے. اگر آپ اس حکومت کو کریڈٹ دینا چاہتے ہیں تو یقیناً پاکستان کی پرائم منسٹر عمران خان اور پاکستان کے آرمی چیف جنرل قمر باجوہ صاحب کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے کئی حوالوں سے ڈپلومیٹک محاذ سے اچیومنٹ کی ہے. افغانستان آپ کو معلوم تھا ہندوستان کا، انڈیا کا ایک اسٹریٹجک ڈیپتھ بن چکا تھا. اب ضرورت اس عمر کی ہے کہ اس کو ہم لاجیکل اینڈ تک پہنچائیں کہ یہ اسٹریٹجک ڈیپتھ پرماننٹلی ختم ہو. ایران کے پاکستان کے ساتھ تعلقات اب لگ یوں رہا ہے کہ ایران اس بات پہ تیار ہے کہ چابہار پاکستان کے خلاف ایک منصوبہ تھا اور چابہار سسٹر فورٹ گوادر کا اس وقت تک نہیں بن سکتا جب تک ہندوستان اس کو نیگیٹیولی استعمال کر رہا ہے. اور سی پیک اور بی آر آئی مغرب کی طرف یعنی ایران کی طرف اس وقت تک پھیل نہیں سکتا جب تک ہندوستان کے مفادات پاکستان اور چائنا کے خلاف ایران میں ٹکرائے. تو یہ بھی پاکستان کی ایک ڈپلومیٹک اچیومنٹ ہے. اس لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ چائنا اور ایران نے ایک بہت ہی اسٹریٹجک معاہدہ کیا ہے جس میں پاکستان انڈائریکٹلی بینیفیشری ہے، کیونکہ جتنا بھی انڈیا کی فٹ پرنٹس ایران میں کم ہوں گی پاکستان کی بڑھیں گی. اس وقت جو مین رکاوٹ تھا وہ ہندوستان تھا مغربی ایشیا میں، چاہے وہ افغانستان ہو یا ایران. اسی طرح پاکستان کے سری لنکا کے ساتھ، نیپال کے ساتھ، بھوٹان کے ساتھ جو ایکسلنٹ تعلقات ہیں اور نئے لیول پہ چلے گئے ہیں، اس کی وجہ بھی شاید پاکستان کی کامیاب خارجہ پالیسی ہے. اور چائنا کے ساتھ پوسٹ لداخ میں پاکستان کی جو اسٹریٹجک کنورجنس ہے وہ ہسٹورک ہے. اس وقت جو چائنا کے ساتھ ہمارے ریلیشنز ہے اسٹریٹجک پولیٹیکل اکنامک، ٹھیک ہے، آپ کو پوائنٹ آیا موجودہ حکومت کی درست خارجہ پالیسی کے باعث بھارت خطے میں بلکہ عالمی سطح پر تنہا ہوتا جا رہا ہے. جان اتغی صاحب وسط پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. پروگرام آپ نے دیکھا ناظرین. بھارتی ظلم و جبر کے باوجود کشمیریوں کا حوصلہ پست نہیں ہو سکا ہے اور وہ دن اب دور نہیں ہے جب کشمیری بھارت کے تسلط سے آزاد ہوں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.